अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार और आज हम फिर बात करने जा रहे हैं आरफ अमीर उर्फ टीपू ट्रकावाला मरहूम के बेटे बालाज टीपू की, जिसको 18 फरवरी को कत्ल कर दिया गया एक साबिक डीएसपी के बेटे के वलीमे की तकरीब में। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि जिस तरह ये बात बहुत ही मशहूर है और जिस तरह बालाज टीपू के दादा ने भी इस बात की तस्दीक की है कि लाहौर की जो दुश्मनी है उसमें दोनों तरफ से पुलिस अफसरान जो है वो शामिल होते हैं, जो बढ़ावा देते हैं। मैं कोई भी बात करने से पहले सबूत के तौर पर आपको ये बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खान को भी इसी तरह प्लानिंग के साथ कत्ल कर दिया गया था और आज तक असल कातिल जो हैं वो सामने नहीं आ सके। चूंकि जब लियाकत अली खान रावलपिंडी में 18 फुट ऊंची स्टेज पर स्पीच कर रहे थे तो उनको कत्ल किया गया, लेकिन पुलिस के एक एसपी ने नीचे खड़े सईद अकबर नामी एक शख्स को फौरी तौर पर गोलियां मारकर कत्ल कर दिया कि इसने लियाकत अली खान पर फायरिंग की है। जबकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये बात सामने आई कि लियाकत अली खान को 1 इंच के फासले से गोली मारी गई, जिससे इस बात को तकवीयत मिलती है कि कातिल जो है गोली मारने वाला वो स्टेज के ऊपर मौजूद था। लेकिन 18 फुट नीचे खड़े सईद अकबर को फौरी तौर पर एक एसपी ने क्यों कत्ल किया, ये सवाल अपनी जगह पर आज तक मौजूद है, जिसका कोई भी पुलिस अफसर जवाब नहीं दे सका। अब हम बात करेंगे बालाज टीपू के हवाले से। लाहौर में जो दुश्मनियां हैं उसमें बेशुमार पुलिस अफसरान जो है वो दोनों धड़ों में शामिल होते हैं। आज हम सबूत के साथ इस बात को साबित भी करेंगे। इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि एहसन शाह जो गुज़िश्ता 12 साल से बालाज टीपू के साथ था, उसी ने ये सारा खेल जो है वो रचाया और इतने मनज़्ज़म तरीके से प्लानिंग की कि किसी को भी समझ ना आ सकी। इससे पहले मैं ब्रेकिंग भी आपको एक बताता चलूं कि 18 फरवरी से पहले 11 फरवरी को भी एहसन शाह ने एक ऐसा ही प्लान तरतीब दिया जिसमें बालाज टीपू और उसका भाई मसब, जो अब अपने भाई के कत्ल का मुद्दई भी है, वो दोनों एक तकरीब से वापस आ रहे थे और शाह आलम मार्केट के करीब शूटर्स मौजूद थे। जो बालाज के दादा ने भी इसकी तस्दीक की है और हमारे साथ उन्होंने बात भी की है, जो मैं बाद में आपको दिखाऊंगा भी, कि उस वक्त बालाज ने अपनी अक्लमंदी से जो अपनी गाड़ी थी वो वन वे लेकर गया और अपने अड्डे तक पहुंच गया और वो शूटर वहां से निकल गए। एहसन शाह जो इस वक्त पुलिस की हिरासत में, उसने कई बार बालाज को कत्ल करवाने की कोशिश की। हम कोई भी बात करने से पहले ये बताना जरूरी समझता हूं कि दोनों धड़ों में लाहौर की ये बहुत बड़ी दुश्मनी है, तीफी बट और गोगी बट के साथ भी, और बालाज टीपू के वालिद आरफ अमीर उर्फ टीपू ट्रकावाला और उसके वालिद बिल्ला पहलवान के साथ भी पुलिस के 2 ग्रुप जो हैं वो शामिल रहे हैं। और आज जो हमारे साथ बात की है बालाज के दादा ने, उन्होंने इस बात की तस्दीक भी की है कि एक एसएसपी लाहौर चौधरी शफकात जो इस वक्त दुनिया से जा चुके हैं, उन्होंने इस दुश्मनी को बहुत ही बढ़ावा दिया। पहले वो आरफ अमीर टीपू के चचा बने रहे और उसके बाद एक 5 कत्लों के वकुआ हुआ जो ग्वाल मंडी के इलाके में लक्ष्मी चौक में, उसमें चौधरी शफकात ने आरफ अमीर टीपू को ये कहा कि अगर आप तीफी बट से सुलह नहीं करेंगे तो ये पर्चा आप पर दर्ज होगा। बाद में ये इल्ज़ाम भी लगाया गया। जो आरफ अमीर टीपू के मामू सुल्तान महमूद और बच्चू ने हमारे साथ बात भी किया, मैं आपको दिखाऊंगा भी। उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि 5 करोड़ रुपया लेकर एसएसपी चौधरी शफकात ने वो पर्चा जो है वो टीपू पर करवाया, जो बाद में साबित भी हुआ कि वो कातिल कोई और थे। तो पुलिस अफसरान इन दुश्मनियों में किस तरह शामिल रहते हैं, हम आज अपनी इस वीलॉग में आपको तफसील से बताएंगे। इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आरफ अमीर उर्फ टीपू ट्रकावाला के मामू सुल्तान महमूद और बच्चू पहलवान ने जो हमारे साथ गुफ्तगू की है वो मैं आपको दिखाऊंगा और उसके बाद फिर तफसील से बात करेंगे। जी बिल्कुल, एक सनसनीखेज इंकशाफात हुए हैं कि बालाज को 18 को कत्ल किया गया, लेकिन उसको उससे पहले भी कई बार कत्ल करवाने की एहसन शाह ने कोशिश की। हमारे साथ सुल्तान महमूद और बच्चू मौजूद हैं और जिस तरह इस वाकया से 6 दिन पहले 11 फरवरी को भी बालाज का जो है वो थड़ा मरवाया गया था, एहसन शाह ने ही वो सारी मुखबरी की थी। सुल्तान मुंह से जानते हैं कि इस हवाले से क्या कहते हैं, आप बताइएगा। जिस तरह आपको भी पता चला है, पुलिस को भी पता चला, एहसन शाह ने बयान दिया ये
اس نے دعویٰ بھی کر دیا ہے کہ اس سے پہلے بھی میں نے کوشش کی ہے مگر ਉਹਦੇ اللہ نے ਮਜ਼ੀਦ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦੋ ਬਤਾਤੇ तो ਹੋ क्या इंकशाफ उसने ये पुलिस को भी किया और आपको भी ये पता चल गया कि पहले भी वो कोशिश करता रहा? وہ دیکھو نا بلاج کسی شادی کے کسی کے انصاف میں کسی جگہ پہ گئے ہوئے تھے بلاج اس کا چھوٹا بھائی بھی پتا تھا مگر وہ کسی گاڑی میں تھا تو بلاج نے دیکھنا کہ اپنے سے کہ تھوڑی دور میں گاڑی کھڑی ہے اللہ نے بچانا اللہ نے صاف اتنے کو دماغ کام کیا اتنے ون میں گاڑی ڈال دی تو وہ گاڑی پھر پیچھے بھی کرتی رہی نہیں اڈے کے نزدیک کھڑی ہے نا اڈے کے نزدیک کھڑی. یہ ایک دم اندر آ گئے ہیں تو گاڑی آگے نکل گئی ہے پھر پیچھا گیا گاڑی میں نکل گئی یہ بڑی اہم بات ہے کہ بلاج کو جو 18 فروری کو قتل کروائے گا اس سے پہلے بھی احسن شاہ نے کئی بار اس کا تھڑا دینے کی کوشش کی اس کو قتل کروانے کی کوشش کی اور 11 فروری کو بلاج اپنے بھائی کے ساتھ جب ایک تقریب میں تھا تو واپس آیا تو اس کے اڈے کے قریب جو 2 مشکوک گاڑیاں موجود تھی وہاں پر بلاج نے ون میں گاڑی ڈالی تو دوسری گاڑیاں جو وہاں سے بھاگ نکلے اور جو انکشاف بعد میں احسن شاہ نے کیا ہے کہ بلاج کو پہلے بھی قتل کروانے کی کوشش کرتا رہا ہے. جی بتایا کہ یہ قتل و غارت کا سلسلہ جو ہے وہ 1994 سے شروع ہوا جب بلا پہلوان کو قتل کر دیا گیا. اس میں حنیفہ اور بابا جو دونوں بھائی تھے جو پہلے بلا پہلوان کے ملازم تھے اور بعد ازاں ان کے سر پہ کس نے ہاتھ رکھا. عارف امیر عرف ٹیپو کے دادو ہمارے ساتھ موجود ہیں جو مدعی بھی ہیں عارف کے مقدمے کے, ان سے ہم جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی ذرا تفصیل سے بتائیے گا کہ یہ دشمنی کیسے شروع ہوئی اور کہاں تک پہنچ آپ کو بتایا کہ معمولی بات حنیفہ ٹیپو کا دوست ہے ہم اتنے سارے بھی نہیں دوست آپس میں جھگڑے ہیں ٹیپو نے حنیفہ کو گالی نکالی کہ یہاں کھا کے ساتھ رات میں کی صلاح بھی کرا دی صلاح بھی ہو گئی ہے تیفی وغیرہ ان کو بلا کے آ گئی حنیفے اور بابے پہ تیفی نے ہاتھ رکھ دیا حنیفہ اور بیدیاں لگا وحیدیاں باقی تو سب پولیس نے مار دی وحیدیاں جو ہیں وہ بار بار جو ہے ابھی آیا وہ گرفتار ہوا ہے ابھی وہ جیل میں 22 سال بعد بنایا جو 22 سال بعد پکڑا گیا اس نے یہ انکشاف کیا ہے کہ اس کو کس نے کہا تھا. یہی تو میں بول رہا نا جی کیلا ٹائگر جو گوالمنڈی کا رہنے والے ہیں اور وحیدیاں یہ کرا کے رکھی ہے. اس نے ਭਾਈ بتایا ਦਾ ਚਚਾ ਦਾ ਭਾਈ ਹੈ یہ جو سہیلا ٹائگر ہے یہ کون ہے؟ یہ ان کا سارے ہاتھ گوبھی تھا گوبھی کا ان کا سارا خاندان بھی ان کے بڑے جو ہے دکھ کی یہ بات ہے ان کے بڑوں کے ہاتھ میں ہم دعان ہیں ان کے پتا سے لالا بانا وہ بھی نہیں پائے ہمارے ادھر کے آگے مالی باندھنی تیل لگانا نہانا ادھر نہانا. یعنی آپ کا یہی مشہور ہے کہ آپ جدی پشتی پہلوان ہیں جس طرح نتو پہلوان وہ اپنے زمانے کے بہت بڑے پہلوان ہوئے ہیں جو ٹیپو کے دادا تھے. میں آپ کو تصویریں بھی دکھا دیتا ہوں کہ خالی پہلوان نہیں تھے رسم ہمارے پاس رسم تو پھر یہ دشمنی کیسے شروع ہوئی؟ تو اس نے آگے بیدیاں کو بیلا ٹینڈر لے کے گیا کس نے بتایا وحیدیاں نے پولیس کو بتایا کہ میرا خلاف تھا وہ مجھے لے کے گیا کسی کے پاس کسی نے بولا چھوڑے یا تو گالی کھاتے رہتے یہ راستے مری اس کو پتہ اکیلا کا لگتا ہے اصل نظر اس ان کی بالکل اکیلا کا لگتا ہے باپ نے مر گیا تو کیونکہ ہم ابھی میں اپنا کاروبار کرنا بالکل ٹھیک اپنا کاروبار ہم تو ہمارے تو ذہن میں یہ تھا نا بدماشی یا گنڈا گردی ہم تو تھے ضبط کروانے والے دوست بیٹھنے کب سے لگایا. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پولیس افسران جو ہیں جس طرح چودھری شفقات کے بارے میں آپ نے خود بھی کہا کہ اس نے یہ بدماشی شروع کروائی اور 5 جو قتل تھے اس میں 5 کروڑ روپے لے کے آپ لوگوں پہ پرچہ بھی کروا دیا, تو کیا سمجھتے ہیں کہ پولیس افسران نے اچھا رول ادا نہیں کیا جس کی وجہ سے قتل و غارت؟ بنیاد بھائی انہوں نے رکھی ہمارے خاندان کو دبا دی صرف پہلے پیسے کی لالچ یہ بڑی اہم بات ہے جو آپ سلطان محمود اور بچوں بتا رہے ہیں کہ پولیس افسران اور خاص کر چودھری شفقات جو سابق ایس ایس پی تھے انہوں نے بنیاد رکھی اس خاندان کو قتل و غارت میں دھکیلنے کی اور 5 کروڑ روپے لے کے قتل کے مقدمے میں جو ہے ان کو 5 قتلوں میں نامزد کیا جو جھوٹا ثابت ہوا بعد میں. جی چودھری شفقات کو اس وقت جانتے جب یونیورسٹی کے گوالمنڈی میں لگے چودھری شفقات کو آپ اس وقت سے جانتے ہیں جب وہ اے ایس ای تھا تھانہ گوال منڈی میں. ان کے بنوئی تھے چودھری بشیر صاحب نہایت ہی اچھے آدمی تھے کیونکہ ہمارا پہلے پہلوان تھے میرے والد پہلوانوں کے ٹھیکے دار بھی دنگل جو جتنے بھی لاہور میں بڑے ہوتے ہیں وہ میرے والد چلاتے اس لیے وہ پولیس کا انتظام یہ وہ ایک شیخ کی برات کا مجھے اللہ کا کروڑ جنگل کی تھے نگر کے وہ عموماً ہر دنگل میں ٹھیک منصف کچھ نہیں ہوتے اس لیے چودھری بشیر صاحب سے بھی ہمارے بات کا اختیار ہے کہ انہوں نے یقین کرے ہم مسلمان ہیں میرے باپ کو بولے یہ آپ کا بیٹا 5 اس 5 بیٹے نے ہمارا گھر کو بیٹھا اور اس میں اور بھی پولیس افسران ہے
उनके नाफ्ता लूँगा जब ये तहकीकात करेंगे। ये बहुत ही अहम बात है, जिस तरह सुल्तान महमूद उर्फ बच्चू जो आरफ अमीर और टीपू के कत्ल के मुद्दई भी हैं और इस ख़ानदान के सरबराह, उनका ये कहना है कि ना सिर्फ चौधरी शफकात जो साबिक SSP थे मरहूम हैं, अब उनके अलावा भी बहुत से ऐसे पुलिस अफसरान हैं जो इस तरह की दुश्मनी में बढ़ावा देते रहे अपनी लालच की खातर। और अगर मुझे इंसाफ मिला, जिस तरह बलाज को कत्ल कर दिया गया जो इनका पोता है, और उसके साथ जो एहसन शाह जो 10 साल से 12 साल से उसका करीबी दोस्त था, वो पूरे ख़ानदान को कत्ल करवाने की कोशिश कर रहा था, दूसरी पार्टी से मिला हुआ था और उनसे पैसे लिए। जिस तरह तफ्तीश के दौरान ये बात सामने आई कि 5 करोड़ रुपया उसने लिया बलाज का। पहले भी वो थड़ा मरवाने की कोशिश करता रहा। 18 फरवरी से पहले 11 फरवरी को भी उसको कत्ल करवाने की कोशिश की, लेकिन बलाज उससे पहले जो कि ये अभी इंकशाफ हो रहा है कि ये 2, 3, 4 महीने की बात नहीं है, ये तकरीबन साल 1.5 के पीछे ये बड़ी अहम बात है कि 1 साल से कोशिश की जा रही थी कि बलाज को जो है वो कत्ल करवा दिया जाए। और कई मौक़ों पर ये सुल्तान महमूद और उर्फ बच्चू ये बड़ी अहम बात बता रहे हैं कि ये इंकशाफ हुआ है अब जब एहसन शाह पकड़ा गया है कि उसने ये कोशिश की कि ना सिर्फ बलाज बल्कि उसके भाइयों को भी और ख़ानदान के मज़ीद कई अफराद को भी कत्ल करवा दिया जाए। जी, इन्होंने हमें बदनाम किया हुआ है कि जी ये बदमाश गुंडे। अगर हम गुंडे होते, बलाज गुंडा होता, बदमाश होता, वो अपने भाइयों को कभी आला तरीन न बुलवाता, वो उनको बोलता मेरे को गन पकड़ो। ये बड़ी अहम बात है कि बलाज के 2 भाई जो हैं वो एडवोकेट हैं, LLB किया उन्होंने। जी, ठीक है। एक भाई को उसने बाहर भेजा, वो ब्रिस्टर बन के आके से था, वो अकेला जाता था। ये मेरी बात रखो सुनिए, अगर उनको डर होता या बदमाशी होती, उनको ख्याल है, तो वो 2 गनमैन साथ लेके जाता, ठीक, अकेला जाता वो अदालत में जो उससे बलाज जो। अभी दूसरा भाई को वो बाहर भेजा, तो वो ब्रिस्टर बनने जा रहे हैं। मतलब कहने का अगर बदमाश है, हमारा दिन है, तो हम अपनी गाड़ लेके जाए। हम तो थक गए पुलिस इंसाफ मांगते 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 पुलिस से इंसाफ मांगते मांगते थक चुके हैं। अगर पुलिस ने अब भी इंसाफ ना किया तो फिर अल्लाह की अदालत में तमाम मुकदमे जो रख दिए जाएंगे। जी नाज़रीन, आपने सुना तफसील से कि जो सुल्तान महमूद उर्फ बच्चू पहलवान ने हमारे साथ बात की और उसमें इल्ज़ाम लगाया कि SSP चौधरी शफकात ने इस दुश्मनी को बढ़ावा दिया, जिसके बाद कत्ल व गारत का सिलसिला जारी रहा। और बलाज टीपू जो नौजवान था, 2 मासूम बच्चों का बाप है, उसको भी कत्ल कर दिया गया। इसके साथ ही मैं आपको ये भी बताना ज़रूरी समझता हूँ कि इन दोनों धड़ों में कौन कौन से पुलिस अफसरान जो है वो अपना अपना हिस्सा डालते रहे हैं। अगर टीपू ट्रका वाले की बात की जाए तो उनके साथ साबिक DIG सलाउद्दीन, साबिक SP शेख सदीक, DSP जावेद वेरक, इंस्पेक्टर मजहर इकबाल, एक साबिक SP इफ्तिहार गोगा, सुल्तान अली गाड़ा DSP, शकील बट सब इंस्पेक्टर, DSP इकबाल बिल्ला। ये वही DSP है जिसके घर में वलीमे की तकरीब में बलाज को कत्ल कर दिया गया। ये वो सारे पुलिस अफसरान हैं जो आरफ अमीर उर्फ टीपू के साथ बैठते थे, उसका साथ देते थे, उसको हौसला देते थे कि हम तुम्हारे साथ हैं। जबकि अगर दूसरे ग्रुप की बात की जाए तो तीफी बट और गोगी बट ग्रुप के साथ इल्ताफ जगह, DSP साउद अजीज जो SP CIA रिटायर्ड हुए, उनका बहुत अच्छा ताल्लुक था। इंस्पेक्टर नवीद सईद जो दोनों धड़ों में अपनी दोस्ती का जो है वो इजहार करता रहा और दोनों धड़ों से भारी रकूम हासिल करता रहा। मलक रहील अमजद इंस्पेक्टर जो ग्वाल मंडी का ही रहायशी था और अब वो जाँ भाग हो चुका है, वो भी तीफी बट गोगी बट ग्रुप के साथ उसकी बहुत ही अच्छी दोस्ती थी। मियाँ साकिब DSP जो अभी तक उसका बहुत ही अच्छा ताल्लुक है। इंस्पेक्टर इशफाक बट जो तीफी बट का बहुत ही अच्छा दोस्त है, उसको कह सकते हैं कि वो शहबाज साईं जो टीपू के कत्ल में वो नामजद मुलजिम था, उसके बाद वो बरी भी हो गया, उसका सगा भाई है। जबकि DIG ताहिर आलम खान, उनका भी तीफी बट से बहुत ही अच्छा ताल्लुक बताया जाता है। तो ये बड़ी अहम बात है और सोचने वाली बात है कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए भी कि बावर्दी पुलिस एहलकार जब इस तरह के धड़ों का साथ देते हैं, उनके साथ चलते हैं। जिस तरह आरफ अमीर टीपू को जब एयरपोर्ट पर कत्ल किया गया तो शकील बट ASI था उस वक्त, वो उस वक्त भी वहाँ पर मौजूद था और आरफ अमीर टीपू को एयरपोर्ट से लेने गया था। और जब बलाज को चंद रोज कबल 18 फरवरी को कत्ल किया गया साबिक DSP इकबाल बिल्ला के घर उसके बेटे की दावत वलीमा पर,
تو وہاں بھی شکیل بٹ موجود تھا. یہ پولیس افسران کے لیے بھی سوچنے والی بات ہے کہ اگر باوردی پولیس اہلکار اس طرح کی دشمنیوں میں دونوں دھڑوں میں ساتھ دیتے ہیں, بڑھاوا دیتے ہیں, تو کیوں دیتے ہیں؟ یہ سلطان محمود عرف بچو پہلوان کی بات آپ خود بھی سن چکے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ پولیس افسران اپنی طمع نفسانی کی خاطر, لالچ کی خاطر, جس طرح انہوں نے الزام لگایا کہ ایس ایس پی چودھری شفقات نے بھی 5 کروڑ روپے کی خاطر پہلے ٹیپو کا چچا بنا رہا, بعد میں اسی کو 5 قتلوں میں پھنسا دیا. تو یہ تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ پولیس افسران کو روکیں. آج تک کسی پولیس افسر نے ان کی صلح کروانے کی کوشش نہیں کی. اس کی شاید وجہ یہی ہے کہ ان کی طمع نفسانی اور ہر کسی کو یہ بتانے کی کوشش کہ وہ ان کے ساتھ ہیں, جس کی وجہ سے اس طرح کی دشمنیاں جو ہیں ان کو بڑھاوا ملتا ہے. یہ حکمرانوں کے بھی سوچنے والی بات ہے کہ اس طرح کی دشمنیاں ختم کروانے کے لیے جس طرح سابق سی سی پی او لاہور کیپٹن امین ونس نے کوشش کی تھی اور پولیس لائن میں قصور کی ایک بہت ہی بڑی دشمنی کو ایک کھانا رکھا گیا سرکاری طور پر اور اس میں ان کی صلح کروا دی گئی. اگر اس طرح کی دشمنیوں کو ختم کروانا ہے تو سیاسی لوگ اور جو تاجر ہیں ان کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا, جو آج تک اس طرح کے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں اور وہ باقاعدہ ذمہ دار ہیں. اس طرح کی دشمنیوں جو قتل و غارت ہوتی ہے وہ بھی ذمہ دار ہیں. ان کو چاہیے کہ وہ لوگوں کے بچوں کو یتیم ہونے سے بچائیں اور اس طرح کی دشمنیوں میں اپنا کردار نہ ادا کریں. مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.